नौजवान ने उस बूढ़े को देखा, उस नौजवान ने उस बूढ़े को देखा, पीछे पीछे चलने लगा। एक चक्कर में पीछे चला, दूसरे चक्कर में चला, तीसरे चक्कर में चला। जब तीसरे चक्कर में चला तो उस बूढ़े का भी ख्याल पीछे वाले की तरफ आ गया, ये नौजवान मेरे पीछे क्यों चल रहा है। पलट कर कहा, क्या चाहते हो? कहा, हुजूर आपका साथ है, आपकी माहियत चाहता हूँ। कहा, मेरी माहियत चाहते हो? कि हाँ हुजूर, मैं आपकी माहियत। कि इस कोने में जा, खाना काबा के इस कोने में जा, 1000 मरतबा कुल वल्लाह पढ़ के आ। 1000 मरतबा कुल वल्लाह पढ़ी, तशरीफ लाए। आपने इरशाद फरमाया, बेटे कुछ आसमान की तरफ जरा देख, कुछ नजर आता है? कहा, हुजूर आसमान नजर आता है। कहा, जमीन की तरफ देख। कहा, जमीन नजर आती है हुजूर। कहा, उस कोने में जाओ, 1000 मरतबा कुल वल्लाह पढ़ कर आओ। जब दूसरे कोने में गए, 1000 मरतबा कुल वल्लाह पढ़कर तशरीफ लाए। आपने इरशाद फरमाया, अब देख आसमान। कहा, हुजूर 7वां आसमान नजर जमीन नजर, 7 जमीनें नजर आती हैं। आपने फरमाया, अभी तू कामिल नहीं, अभी कामिल नहीं है, तू इस कोने में जा, 1000 मरतबा कुल वल्लाह पढ़कर आ। जब वो 1000 मरतबा कुल वल्लाह पढ़कर आया तो अब सुन इंसानियत की इस मेराज को कि उस बूढ़े ने उसके सामने 2 उंगलियां की। कहा, इन उंगलियों के बीच में से आसमान की जरा तरफ देख, अब उंगलियों की तरफ जरा दे। साइंस को अपने सामने रखो। अमेरिका खला में जाता है, उरूज पर जाता है, लेकिन एक बूढ़े ने खाने काबा के हतीम के अंदर खड़े होकर कहा, इन दोनों उंगलियों के बीच में से आसमान को देख। जब उस नौजवान ने उन उंगलियों के बीच में से आसमान को देखा तो कहा, अर्श इलाही नजर अर्श इलाही नजर आता है। का जमीन की तरफ दे तो उस उंगलियों के बीच में से देखा तो तहतुस सरा नजर आया। हमने तारीख से पूछा, वो बूढ़ा कौन है जिसने उंगलियों के बीच में से मोइनुद्दीन अजमेरी को अर्श इलाही दिखाया? तो तारीख ने जवाब दिया, वो बूढ़ा उस्मान हारूनी था, पीछे नौजवान चलने वाला मोइनुद्दीन अजमेरी। खुतबे का वक्त करीब आ गया। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, मैं आपका वक्त नहीं लूँगा, सिर्फ आपसे ये गुजारिश करूँ, मोइनुद्दीन अजमेरी कब बना? मोइनुद्दीन अजमेरी बना कब? विलायत चलो अल्लाह ने शुरू ही से दे दी थी, माँ के पेट से वली बनकर आ गए थे, ठीक है। कभी जिंदगी के किसी गोशे में कोई नमाज कज़ा हुई? कुरान से हम इनके बारे में सुनते हैं कि गौसे आजम, ये मोइनुद्दीन अजमेरी, ये कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, ये सिद्दीक़ अकबर, उमर फारूक, उस्मान गनी कौन है? तो कुरान का वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, ये तो वो लोग हैं जो रातें गुजार देते हैं, कभी क़याम करते हुए और कभी सजदा करते हुए, कभी क़याम करते हुए और कभी सजदा करते। वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, ये रातें गुजार देते हैं। ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन संकेरी अजमेरी का सिर्फ अकीदा बयान कर देता, क्योंकि अगर तफसील से जाऊंगा तो बहुत लंबी बात होगी। मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ, हिंदुस्तान में, ये मत समझना हिंदुस्तान में इस्लाम गरीब नवाज लेकर आए नहीं, हिंदुस्तान में इस्लाम मेरे रसूल के ज़माने में आ गया था। अगर कुछ थोड़ा टाइम लगाते तो 50 साल बाद आ गया था। हज़रत कासिम मलबार की जो इलाका है वहाँ आकर इस सहाबी रसूल, उनके वहाँ मज़ारात भी हैं। इस्लाम आ गया उसके बाद आप ये समझते हैं कि इस्लाम हिंदुस्तान में था, क्योंकि दातागंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह लाहौर में जिनका मज़ार है, इस्लाम वो भी इस्लाम का ही प्रचार करते हैं। मालूम चला इस्लाम हिंदुस्तान के अंदर रसूल के ज़माने के करीब से आ गया, लेकिन इस्लाम का बोलबाला नहीं था, इस्लाम का उरूज नहीं था।
اسلام کا ارتقا نہیں تھا. کیوں؟ اے داتا گنج بخش، تجھے ہندوستان دیا جاتا ہے لیکن مخصوص علاقہ دیا جاتا ہے. اے قاسم، تم ہندوستان ضرور جاؤ گے لیکن ملبار کا علاقہ تمہیں دیا جاتا ہے. لیکن جب خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ رسول میں حاضری دیتے ہیں، رسول فرماتے ہیں تمہیں ہندوستان دیا جاتا ہے، تمہیں پورا ہندوستان دیا جاتا ہے. جب ہندوستان تشریف لاتے ہیں تو ایک سفر میں 90 لاکھ مسلمان. ان کا عقیدہ کیا تھا؟ ان کا عقیدہ کیا تھا؟ جب لاہور کی سرزمین پر میرے غریب نواز پہنچے تو انہوں نے دیکھا داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کا مزار. آپ نے وہاں 40 دن کا چلہ کیا. چلہ کرنے کے بعد باہر نکلے اور باہر نکل کر ارشاد فرمایا، گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، ناقصاں را پیر کامل، کامل آرا رہنما. اے لوگوں، یہ قبر جو ہے گنج بخش، گنج کہتے ہیں خزانے کو، خزانے بانٹنے والی ہے. اس قبر سے ایک عالم فیض پاتا ہے. یہ خزانے بانٹنے والی ہے، اس سے ایک عالم ناقصارا پیر کامل. یہ قبر والا جو ہے نا، ناقصوں کے لیے پیر کامل ہے اور کاملوں کے لیے رہنما ہے. معلوم چلا غریب نواز کا عقیدہ ہے کہ قبر پر جانا میرا طریقہ ہے. میرے معین الدین کا طریقہ یہ ہے کہ وہ قبروں پر جا کر زیارت کرتا ہے. تو اس ہندوستان کے مسلمان کے مبلغ اعظم کا عقیدہ یہ ہے کہ وہ قبروں پر جا کر قبروں کی زیارت کرتا ہے. اگر ہم زیارت کرتے ہیں تو ایک مبلغ، ایک مقتدا کی اقتدا ہی تو کرتے ہیں. جو معین الدین کا عقیدہ ہے وہی ہمارا عقیدہ ہے، جو معین الدین کا طریقہ ہے وہی ہمارا طریقہ ہے. اس پر تفصیلی گفتگو کی جا سکتی ہے، صحابہ کا بھی اقوال پیش کیے جا سکتے ہیں، رسول کی اہلیہ محترمہ ہماری ماں عائشہ کا بھی واقعہ بیان کیا جا سکتا ہے. ہزاروں دلیلیں دی جا سکتی ہیں قبر پر زیارت کرنے کے لیے. رسول نے فرمایا قبروں کے اوپر جایا کرو، قبروں کی زیارت کیا کرو، کیونکہ تم جب قبروں کی زیارت کرو گے تو تمہارے اندر خوف الہی پیدا، اللہ کا خوف پیدا، اللہ کا ڈر پیدا. اب کوئی کسی کا عقیدہ اگر کوئی ہے تو ہمیں اس سے کچھ نہیں لینا ہے، ہمیں اس عقیدے پر چلنا ہے جو غریب نواز کا عقیدہ ہے، جو خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کا عقیدہ ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم مزاروں پر حاضری دیتے رہے. یہ بھی نہیں ہے کہ مزاروں پہ حاضری دے دی، چادریں چڑھا لی اور ہو گئے. نہیں، ہم لکیر کے فقیر نہیں ہیں. ایک بات یاد رکھنا، قبر کی زیارت کرنا، قبر کی زیارت حاصل کرنا مستحب، نہ سنت، نہ فرض. نماز پڑھنا فرض، روزہ رکھنا فرض. اگر ہم یہ چاہیں مزارہ سے سب کچھ ہو جائے گا تو ہر میری نہایت ہی معتبر دکان ہے غریب نواز کی بارگاہ میں حاضری دو نماز کے ساتھ. اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کی توفیق دے، سنتیں نہیں پڑھیں.